सेटेलाइट ने, उस सेटेलाइट ने बराह रास्त पूरे पाकिस्तान को बेअकबक दिखाना शुरू कर दिया। फिर उसके बाद हम अमेरिका की खबरें सुनते थे, तो अमेरिका में आज जो वाकया हुआ है वो कल हमें बताया जाता था, दिखाया जाता था, अमेरिका से फोटो आ जाते थे सेटेलाइट के जरिए से। अब हालात इतनी तेजी से बदले, टेक्नोलॉजी इस तेज रफ्तारी से आगे बढ़ी, रफ्तार आलम जो है उसके मुकाबले पर टेक्नोलॉजी आगे बाजी ले गई। टेक्निकल एडवांसमेंट, टेक्नोलॉजी इतनी तेज रफ्तारी से आगे जा रही है कि उसने, उस सेटेलाइट था, सेटेलाइट ने डिजिटल सेटेलाइट का शिकल इख्तियार कर ली। अब वो इतना ताकतवर है कि अभी इस वक्त जो हादसा अमेरिका में हो रहा है उसी वक्त बैठे हुए आप कराची में देख रहे हैं। फासला हालांकि 11,000 मील दूर है, कराची और अमेरिका के दरमियान में तकरीबन 11,000 मील दूर का फासला, न्यूयॉर्क और लॉस एंजलिस को अगर शामिल कर लिया जाए तो तकरीबन 14,000 मील का फासला है। कराची और लॉस एंजलिस में 14,000 मील का फासला है, लेकिन सेटेलाइट के जरिए से बराह रास्त वो खबर आ सकती है। सेटेलाइट कहाँ है? ये बहुत ऊंची जगह पर है सेटेलाइट, उसको सेटेलाइट कहते हैं। और अखबारात में बाज़ औक़ात उसकी खबरें आती हैं, डिजिटल सेटेलाइट ये बहुत ऊंची जगह पर है, ये स्पेस साइंस और स्पेस के इस दौर में फिज़ा में जो खला है उस खला से भी आगे, आसमान जहाँ से शुरू होता है उस मकाम पर पहुँचने के बाद सेटेलाइट को नसब कर दिया गया। अब वो घूम रहा है, वो दुनिया के चक्कर लगा रहा है, उसके स्टेशन बने हुए हैं। अब वो एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन जाता है, पूरी दुनिया की बैक वक्त तस्वीर जो है वो खींच रहा है। वो बहुत ऊंचे मकाम पर है, वहाँ तक साइंसदानों की तो रसाई है लेकिन उसके अलावा किसी की रसाई नहीं है। मेरी कोई रसाई वहाँ नहीं है लेकिन साइंसदानों की रसाई है। साइंसदान उस सेटेलाइट को कंट्रोल करने के लिए, उनका कंट्रोलिंग स्टेशन बना हुआ है, कैनेडी स्पेस सेंटर अमेरिका में बना हुआ है, उस पर कंट्रोल करता है किधर चल रहा है, उसकी मूवमेंट पर पूरे कंट्रोल कर रहा है। वो सेटेलाइट घूम रहा है, दुनिया भर की तस्वीर ले रहा है, अपने मरकज को देता है और मरकज फिर उसको तकसीम कर देता है सारी दुनिया में। ये तरीक़ाकार है, वो एक ऊंची जगह पर है। बहरहाल मैं इसकी तफसील में नहीं जाता और ना ये मेरा मौजू है। मैं तो बहरहाल सीधे साधा जो कुछ लोगों से सुनता रहता हूँ, कुछ पढ़ता रहता हूँ, कुछ पूछता रहता हूँ उसकी मालूमात है। मैंने कोई साइंस पढ़ी नहीं है, ना मेरा कोई सब्जेक्ट रहा है। मैं तो अपने यही मदरसे में बैठकर दीनी किताबें पढ़ता रहता था या फिर कॉलेज में कुछ अरसे के लिए चला गया था। बहरहाल मालूमात मेरी भी महदूद है लेकिन पढ़ता रहता हूँ, सुनता रहता हूँ, लोगों से पूछता भी रहता हूँ अपनी मालूमात में इजाफे के लिए। रब ज़िदनी इल्मा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म फरमाया अपने इल्म में ज़्यादती की दुआ करते रहा करो। पूछता रहता हूँ लोगों से और कोई चीज़ मालूम नहीं होती तो पूछ लेता हूँ। अभी तो सेटेलाइट बहुत ऊँचा है और जितना ऊँचा है उतनी ही ज़्यादा खबरें देता है। और फरमाइएगा और पूरे मंजर पर नजर रखिए कि सन 1962 में टेलीविजन शुरू हुआ, इसकी पूरी तारीख ये बताती है कि ये बहुत महदूद था। बढ़ते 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 जितना ऊंचा गया उतना ही ऊंचा गया, जितना ऊंचा गया उतना ही ताकतवर होता गया, जितना ऊंचा गया उतना ही ताकतवर होता गया। अब सेटेलाइट इतना ताकतवर है कि पूरी दुनिया की खबरें बैक वक्त उसी वक्त उसी सेकंड में सारी खबरें दुनिया को पहुंचा देता है। देखो ये हो रहा है, वो फला मुल्क देखना है देखो ये रहा, वो फला मुल्क देखना है देखो ये रहा। अल्लाह अकबर, साइंस ने तरक्की की इसलिए की कि ऊपर पहुंची, ऊपर जब पहुंची साइंस तो रूए जमीन और पूरी कायनात को समेट कर रख दिया। तो जिनके कदम सबसे ऊंचे गए होंगे उनका आलम क्या होगा? शबी मेराज में जिनके कदम इतने ऊंचे गए कि साइंस पीछे रह गई, कदम मुस्तफा आगे निकल गए। अर्श नीचे रह गया, कदम मुस्तफा आगे थे। सिदरतुल मुंतहा नीचे था और कदम मुस्तफा आगे थे। और आज भी साइंस रूए जमीन पर जितनी रफ्तार से तरक्की करती चली जाए
कदम मुस्तफ़ा आगे होंगे, साइंस पीछे रह जाएगा। इल्म मुस्तफ़ा आगे होगा, सेटेलाइट का इल्म नीचे होगा, डिजिटल सेटेलाइट का इल्म भी नीचे होगा, इल्म मुस्तफ़ा आगे होगा। जितनी ऊंची रफ्तार से हुजूर तशरीफ ले गए और जिस मकाम पर हुजूर पहुंचे, ये दुनिया उसके मुकाबले पर कुछ भी नहीं है, ये सिमट गई। इल्म मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मकाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना बुलंद है, मकाम मुस्तफ़ा इतना बुलंद है कि अर्श नीचे है और मकाम मुस्तफ़ा ऊपर है। और अर्श जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु ने उसको सबसे ऊंचा रखा, ऊंचा रखा। चुनाचे अर्श ऊंचा है, सिदरतुल मुंतहा बहुत ऊंचा है। सिदरतुल मुंतहा वो मकाम है कि जहां जिब्राइल रहते हैं, फरिश्तों के सरदार जहां रहते हैं। तो फरिश्तों के सरदार का मकाम यह है कि वो बहुत बुलंद है, बहुत ऊंचा है। तो जरा गौर कीजिए कि फरिश्तों के सरदार का मकाम बहुत बुलंद है, सिदरतुल मुंतहा है, वो बहुत ऊंची जगह है। तो सुभान अल्लाह, फरिश्तों के सरदार का मकाम इतना बुलंद है कि उनकी जगह बहुत ऊंची है, तो नबियों के सरदार का मकाम कितना बुलंद होगा, वो उससे ऊंची जगह है। वो तसव्वुरात की दुनिया से बहुत बुलंद है। मकाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने के बाद शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी नबरल्लाहु मरकदहु ने फरमाया, सुभान अल्लाह, शाह अब्दुल अजीज साहब मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, बादस खुदा बुजुर्ग तुई। किस्सा मुख्तसर भाई, बात क्यों बढ़ाते हो। बादशहुदा बुजुर्ग तुई, किस्सा मुख्तसर। मकाम मुस्तफा को देखना है तो वहां देखो जहां रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु खुद रौनक अफरोज है अपने इल्म और अपनी कुदरत से। अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु जिस मकाम पर फरिश्तों की गुजर न हो, जिस मकाम पर बड़े से बड़े उलुल अज़्म रसूल आदम सफ़ीउल्लाह हो, नूह नबीउल्लाह हो, यूनुस नबीउल्लाह हो, यूसुफ सिद्दीकुल्लाह हो, मूसा कलीमुल्लाह हो, ईसा रूहुल्लाह हो, जिस मकाम पर 1,24,000 अंबिया की गुजर न हो, जिस मकाम पर 1,24,000 नबियों की नबुव्वत की और इल्म की और हुस्न की और कमाल की हद खत्म हो रही हो, वहां से मकाम मुस्तफ़ा शुरू होता है। हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मकाम बुलंद है। अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु ने बता दिया, देखो मकाम मुस्तफ़ा ये है, बादस खुदा बुजुर्ग तो ही। किस्सा मुख्तसर, मकाम मुस्तफ़ा को बता दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये मकाम मुस्तफ़ा, इस तक रसाई किसकी होगी? अब अगर हर एक से ये कह दिया जाए कि तुम मकाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक रसाई हासिल करो, तो नहीं कर सकेगा। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफा अव्वल, जिब्राइल 24 घंटे दरबार रिसालत में हाजिर होते हैं, तो क्या जिब्राइल हुजूर के मकाम और मर्तबे से वाकिफ़ हैं? तो पूछना चाहिए, जिब्राइल तुम बताओ। इसलिए आदम सफ़ीउल्लाह के पास तुम तशरीफ़ लाए, नूह नबीउल्लाह के पास तुम तशरीफ़ लाए, ईसा रूहुल्लाह के पास आप तशरीफ़ लाए, मूसा कलीमुल्लाह के पास आप तशरीफ़ लाए, और 1,24,000 अंबिया और मुरसलीन के पास आप आते रहे, जाते रहे, सब नबियों को देखते रहे, मकाम मुस्तफ़ा बताओ क्या था? तुमसे ज़्यादा बाखबर कौन होगा? चलो तुमसे पूछते हैं, तो जिब्राइल से पूछो। अभी कुरान शरीफ की बात बाद में आएगी, अभी तो हम जिब्राइल से पूछते हैं। अरे भाई, 1,24,000 नबी पर वही आप ही लाते रहे,
फरिश्तों का सरदार अल्लाह ने आप ही को मुकर्रर किया, वही लाने का काम आप ही के सुपुर्द किया, वही लाओ वही ले जाओ, वही लो वही ले जाओ, वही लो वही ले जाओ, हमसे लो और पहुंचाओ, हमसे लो और पहुंचाओ। तो आप बताइए मकामे मुस्तफा क्या है? 124,000 नबियों में आपने मेरे रसूल को कैसा देखा? मकामे मुस्तफा कैसा था, कितना था, कितना बुलंद है, उसकी हुदूदे अरबा क्या है, जरा आप बताइए। आप तो सिदरतुल मुंतहा पर रहते हैं, सिदरतुल मुंतहा, सातों आसमानों से भी ऊपर, तो सिदरतुल मुंतहा पर आप रहते हो, तो जमीन की मुंतहा भी आपने देखी, आसमानों की इंतहा भी आपने देखी, मशरिक की इंतहा भी आपने देखी और मगरिब की इंतहा भी देखी। आज तो वो आदमी जिसने ना मशरिक देखा ना मगरिब देखा, कुरंगी के गांव में रहता है, लांडी की बस्ती में रहता है, वो कहता है कि रसूलुल्लाह को तो दीवार के पीछे की भी खबर नहीं। माज़ल्लाह, तौबा तौबा, जिस आदमी को पूरे कुरंगी की खबर नहीं, जिसको पूरे कराची की खबर नहीं, जिसको पाकिस्तान के हुदूद अरबा की खबर नहीं, वो रसूलुल्लाह का हुदूद अरबा तलाश कर रहा है अपनी जहालत में। चलो जिब्राइल से पूछते हैं, जाहिलों के क्या मुंह लगना, जाहिलों के क्या मुंह लगना, जो बेखबर हो मकाम मुस्तफा से उससे मकाम मुस्तफा को क्या पूछना, जो बाखबर हो मकाम मुस्तफा से उससे पूछें भाई तुम आते रहे जाते रहे, हमने ये सुना, हमने किताबों में पढ़ा कि जिब्राइल वही लेकर आते थे, तो इब्राहिम खलीलुल्लाह पर वही लेकर आए, अल्लाह का सलाम लेकर आए, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह का सलाम लेकर आए, वही लेकर आए, हज़रत ईसा पर वही लेकर आए, हज़रत मूसा पर वही लेकर आए, नूह अलैहिस्सलाम पर वही लेकर आए, 124,000 नबी में 104 नबी जो थे जिन पे शरीयत मुतहरा और मुकद्दस नाजिल हुई उन पे आते रहे, वही लाते रहे, अल्लाह का सलाम पहुँचाते रहे, किसी पे 50 मरतबा, किसी पे 24 मरतबा, ज़िंदगी भर में किसी नबी के 24 मरतबा आ गए, किसी नबी के 12 मरतबा आ गए, किसी नबी के सिर्फ 4 दफ़े आ गए, और किसी नबी पर वही कोई नहीं आई, बस मकाम नबूवत अता हो गया और अल्लाह तबारक व तआला ने उनके दिल में इल्काम फरमा दिया, जिब्राइल ने आने की भी ज़हमत, जिब्राइल को जाने की भी ज़हमत नहीं दी। तो रसूलुल्लाह के दरवाजे पर तुम कितनी दफे आए, किसी नबी के दरवाजे पे इब्राहिम खलीलुल्लाह नबियों के बाप कहलाते हैं उनके दरवाजे पर तुम 194 दफे आए, मूसा कलीमुल्लाह को हितूर पर अल्लाह उनसे गुफ्तगू फरमाता था उनके दरवाजे पे तुम 56 मरतबा आए, तो मेरे रसूल के दरवाजे पे कितनी मरतबा आए? तो जिब्राइल ने कहा कि बार बार सिदरा छोड़कर आता था, हुक्म इलाही होता था, 23 बरस के अरसे में रसूलुल्लाह पर 24,000 मरतबा सलाम लेकर हाजिर होता था। अब बोलो अल्लाह अकबर, 24,000 मरतबा बार बार आते नहीं, जिब्रील सिदरा छोड़कर बार बार आ रहे थे, जाओ दरबारे मुस्तफा में हाजिर हो, अदब गाहेस्त, जेरे आसमां अर्श नाजुक तर, अदब का मकाम है, जिब्राइल जाओ सलाम लेकर हाजिर हो, वही लेकर हाजिर हो, जिब्राइल आ रहे हैं जा रहे हैं, आ रहे हैं जा रहे हैं, अभी आए थे कि फिर हुक्म हुआ फिर जाओ। क्या बात है, सुभान अल्लाह, क्या मकाम है, फरिश्तों के सरदार को रसूलुल्लाह का खिदमतगार बना दिया गया है, इससे उनके मकाम का अंदाजा करो कि क्या होगा। अब अगर किसी अहरे गैरे नत्थु खैरे को इजाजत दे दी जाए कि वो रसूलुल्लाह के मकाम और मर्तबे की हुदूद को अपनी अकल के मुताबिक नापे, तो फिर मेंटल केस हो जाएगा, वो नहीं नाप सकेगा, उसका इलाज तो अस्पताल होगा। मकाम बहुत बुलंद है, रब्बुल आलमीन जल्ला जलालुहु इरशाद फरमाता है, अब कुरान सुनिए, रब्बुल आलमीन, ये उसका कलाम है, अबदी व सरमदी कलाम है, ये कयामत तक के लिए, ये हक व बातिल में फैसला करने वाली किताब है, ये सच और झूठ के दरमियान में फैसला करने वाली किताब है, ये दूध का दूध पानी का पानी करने वाली किताब है,
सच के मेयार को, हक के मेयार को बरकरार रखने वाली किताब है कि झूठ का ये मेयार है और हक का ये मेयार है, दोनों के दरमियान में इम्तियाज करो। ये उस इम्तियाज को अता करने वाली, उसमें डिस्टिंक्शन पैदा करने वाली, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ले जलालुहू व मनवालुहू इस मुकद्दस किताब के लिए इरशाद फरमाता है। सुभान अल्लाह, रब्बुल आलमीन जल्ले जलालुहू व मनवालुहू इरशाद फरमाता है, व रफअना, ऐ महबूब हमने बुलंद किया। आगे से सुनिए, रब्बुल आलमीन जल्ले जलालुहू व मनवालुहू इरशाद फरमाता है, अलम नशरह लक सदरक ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. اے محبوب، اے محبوب ہم نے بلند کیا، کس نے بلند کیا؟ فرشتوں نے بلند کیا؟ نہیں، کس نے بلند کیا؟ انبیاء و مرسلین نے بلند کیا؟ نہیں، किसने बुलंद किया؟ ऐ महबूब हमने बुलंद किया، आपका मकाम हमने बुलंद किया۔ क्या मकाम؟ आपका जिक्र، अल्लाह अल्लाह، रब्बुल आलमीन، अब गौर फरमाइए، रब्बुल आलमीन जल्ले जलालुहू व मनवालुहू इरशाद फरमाता है، व रफअना लक ज़िक्रक، हमने आपके लिए आपके जिक्र को बुलंद कर दिया۔ जिसके जिक्र को अल्लाह रब्बुल आलमीन، जिसके जिक्र को खुद बुलंद फरमाए، अब गौर करो कि उसका मकाम कितना बुलंद होगा۔ जिनका जिक्र इतना बुलंद है، इतना बुलंद है، इतना बुलंद है कि अल्लाह ने बुलंद किया، अब अल्लाह की बुलंदी का अंदाजा मैं और तुम लगा सकते हैं؟ खुद गौर कर लो، अल्लाह ने बुलंद किया، तो उनका 4 इंच बुलंद किया، अल्लाह ने बुलंद किया، अब उस बुलंदी का अंदाजा तुम कैसे लगा रहे हो؟ भाई अल्लाह तुमने तो नहीं बुलंद फरमाया कि 4 इंच बुलंद किया और 1 इंच बुलंद किया और 2 गज बुलंद किया، जिक्र मुस्तफ़ा को 5 गज बुलंद किया، अल्लाह ने तो नहीं फरमाया، जिक्र हमने बुलंद किया۔ अब हमारी बुलंदी का अंदाजा तुम नहीं लगा सकते، रसूलुल्लाह के जिक्र की बुलंदी का अंदाजा खुद बुलंद करने वाला रब्बुल आलमीन को मालूम है कि कितना बुलंद किया، इतना बुलंद किया उस जिक्र को कि वहां तक तुम्हारी रसाई नहीं، जिनका जिक्र इतना बुलंद है कि उस जिक्र तक पूरा तुम्हारी रसाई नहीं، तो उनका मकाम खुद कितना बुलंद होगा۔ सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहाबी वसल्लम، हुजूर पर नूर सैयदुल आलमीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र को बुलंद फरमाया، और उस जिक्र को बुलंद करने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ले जलालुहू व मनवालुहू अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र को बुलंद करने के बाद फरमाता है कि देखो होशियार रहना، जिक्र मुस्तफ़ा बहुत बुलंद है और मकाम मुस्तफ़ा भी बहुत बुलंद है، इसको ऐसा मत समझना जैसे आपस में एक दूसरे को समझ लेते हो कि शाह अहमद नूरानी हैं، भाई खुदा बख्श हैं، भाई अब्दुल नबी हैं، भाई अब्दुल रसूल हैं، ऐसा मत समझ लेना۔ रब्बुल आलमीन जल्ले जलालुहू व मनवालुहू इरशाद फरमाता، ला तजालू दुआ रसूल बैनकुम कदुआ बादिकुम बादा۔ सूरह नूर 18वें सिपारे में इरशाद फरमाया، रसूलुल्लाह को ऐसे मत पुकारना जैसे आपस में एक दूसरे को बुला लेते، ऐ मियां खुदा बख्त सुनना، शाह अहमद दुरानी ज़रा बात सुनना، भाई अब्दुल नबी ज़रा बात सुनना، खबरदार खबरदार ऐसे मत बुलाना، खबरदार इसका तसव्वुर भी मत कर करना، ला तजअलू दुआ अर्रसूल बैनकुम का दुआ बादिकुम बादा، जैसे एक दूसरे को पुकारते हो बुलाते हो، खबरदार मकाम मुस्तफ़ा बहुत बुलंद है،
पर कयास मत करना। हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब बात कर रहे हो तो अब सहाबा को फरमाया जा रहा है, बात करो, मसला पूछो, गुफ्तगू करो, अपने मसाइल के लिए दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुजू करो। कैसे बात करोगे? खबरदार, आवाज़ ऊंची ना होने पाए। इसमें तो कोई बात नहीं है, जब आप बात करेंगे तो आवाज़ तो ऊंची नीची हो ही जाती है। साहब मैं वहाँ गया था और साहब वहाँ ये हुआ और हुजूर मैं वहाँ गया था और नहीं, आहिस्ता बोलो, नीची आवाज़ रखो, आवाज़ रसूलुल्लाह की आवाज़ से बुलंद न होने पाए, इसका ख्याल रखो। ये कोई हदीस शरीफ नहीं है, अब ये कुरान शरीफ है, अल-हुजुरात। रब्बुल आलमीन जल्ला जलालुहु अम्मा वालू इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों से खिताब हो रहा है, बेईमानों से खिताब नहीं हो रहा। ईमान वालों को अदब मुस्तफ़ा की तलकीन हो रही है, मकाम मुस्तफ़ा से रूशनास कराया जा रहा है और ईमान वालों से अल्लाह रब्बुल आलमीन मुखातिब। रब्बुल आलमीन जल्ले जलालुहु अम्मा वालू इरशाद फरमाता है, अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फौक सौतिन नबी। ईमान वालों, जब हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातचीत कर रहे हो तो आवाज़ में ऊंच नीच नहीं होनी चाहिए, बड़े अदब से गुफ्तगू करो, रसूलुल्लाह के दरबार में हाजिर हो। अगर आवाज़ ऊंची हो गई तो बहुत बड़ी सज़ा है। क्या सज़ा है? अगर आवाज़ ऊंची हो गई तो सज़ा क्या है? अगर आवाज़ ऊंची हो गई तो सज़ा है, रसूलुल्लाह की शान में अगर गुस्ताखी हो गई तो सज़ा है। सज़ा यही होगी कि चलो भाई 2 महीने 4 महीने दोज़ख में डाल देंगे, नहीं, सज़ा यही होगी कि बहुत बड़ा गुनाह होगा, खबरदार जहन्नुम में अजाब दिया जाएगा, नहीं, सज़ा कुछ और भी दी जा सकती है, नहीं। क्या सज़ा है? ये जो तुम नमाजें पढ़ते हो, ये जो रोजे रखते हो, तो बहुत बड़ी बात है। ये जो तुम हज करते हो, ये जो तुम नफलें पढ़ते हो और बड़ी मोहब्बत और अकीदत से सजदा करते हो और मुत्तकी और परहेजगार भी कहलवाते हो, तो अगर रसूलुल्लाह की आवाज पर आवाज बुलंद हो गई तो क्या होगा? रब्बुल आलमीन जल्ले जलालुहु अम्मा वालू इरशाद फरमाता है, ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फौक सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिल कौली कजहरि बअदिकुम लिबअदिन अन तहबत अमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून। अगर रसूलुल्लाह की आवाज पर आवाज बुलंद हो गई और रसूलुल्लाह को ऐसे पुकार लिया जैसे आपस में एक दूसरे को बुलाते हो, तो नमाज भी और रोजे भी और हज भी, ये सब के सब गारत हो गए। अरे नमाज तो अल्लाह की पढ़ी, सवाल पैदा होता है, नमाज तो अल्लाह की पढ़ी, गुस्ताखी रसूलुल्लाह की तो नमाजें खत्म हो गई, ये क्या बात हुई? नमाज नमाज हज अल्लाह के लिए पढ़ा, ये सब अल्लाह के लिए होता है। 2 रकत नमाज फजर वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के मुंह में काबे शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर, 3 रकत फर्ज मगरिब वास्ते अल्लाह, 2 रकत फर्ज जुमा वास्ते अल्लाह तबारक, तो सब अल्लाह के लिए। तो कहा अगर रसूलुल्लाह की आवाज पर आवाज बुलंद हो गई नमाज खत्म, अगर रसूलुल्लाह की आवाज पर आवाज बुलंद हो गई रोजा खत्म, अगर रसूलुल्लाह की आवाज पर आवाज बुलंद हो गई 50 हज कर लिए होंगे सब खत्म। अच्छा जितने भाई तो इबादतें तो मैंने आपके लिए की हैं, उनका गुस्ताखी हमारे महबूब की है, गुस्ताखी हमारे महबूब की है। नमाज जब कबूल होती है, रोजा जब कबूल होता है, हज जब कबूल होता है, जब रसूलुल्लाह के दरवाजे से
کیسے ہو کر آتے ہو؟ جب ان کے دروازے ہی سے کوئی تعلق نہیں رہا، انہیں کی گستاخ ہو گئے، تو پھر ہمارے یہاں بھی کچھ نہیں ہے، پھرتے رہو۔ لا تشعرون، تمہیں احساس بھی نہیں ہوگا، چاہے کتنا ہی بستر بوریا باندھ کر سر پہ لپیٹے پھرتے رہو، کچھ نہیں ہوگا۔ گستاخی رسول اگر ہو گئی تو کچھ نہیں ملے گا، چاہے کتنے لمبے سجدے کر لو کچھ نہیں ملے گا، شیطان سے زیادہ سجدے نہیں کر سکتے۔ صالحہ ابلیس، نیک نام تھا، ہزاروں نہیں لاکھوں سجدے ابلیس نے کر لیے۔ ابلیس سے زیادہ کون سجدہ کرے گا؟ 63 برس کی عمر، 70 برس کی عمر تک، 80 برس کی عمر تک کوئی زندہ رہے گا؟ 80 برس کی عمر زندہ رہے گا، 90 برس کی عمر زندہ رہے گا، چلو 100 برس زندہ رہے گا، ابلیس سے زیادہ سجدے کر سکتا ہے؟ وہ تو ہزاروں سال فرشتوں کے ساتھ مل کر سجدے کرتا رہا، ہزارہا سال تک ابلیس سجدے کرتا رہا۔ لیکن بات یہیں پر آ کر ختم ہو گئی کہ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ کی شان میں گستاخی نہیں ہوئی، بالکل نہیں ہوئی، مگر رسول کی شان میں گستاخی ہو گئی، تو اللہ نے کہا ہم نہیں قبول کرتے، بات ختم ہو گئی۔ آنا ہے تو دروازے مصطفیٰ سے آؤ، ایمان ان کے دروازے سے ملا، قرآن ان کے در پر پہنچنے کے بعد ملا، اور رحمان بھی جب وہاں پہنچے تو ملا، جو ملا دربار محمد الرسول اللہ سے ملا۔ جب اس دربار کے نہیں رہے، اس دربار کے گستاخ بن گئے، اس دربار کے بے ادب بن گئے، اس بارگاہ بے نیا، اس بارگاہ مصطفی میں بے ادب ہو گئے، تو اللہ رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ کہ یہاں بھی کچھ نہیں، انتم لا تشعرون، تمہیں شعور بھی نہیں ہوگا، سارا ثواب ختم، سارے روزے اکارت، ساری نمازیں غارت، کسی کا کوئی حساب نہیں، سب ختم۔ اب جو قیامت کے دن پیش ہوگا تو کہے گا بڑے سجدے کیے تھے، بڑے یہ کیے تھے، کہاں گستاخ، یہ بتاؤ کہ تم تو رسول اللہ کے علم کو اپنے علم سے ناپ رہے تھے کہ رسول اللہ کا مقام کتنا بلند ہے، ان کو پیچھے کی خبر تھی کہ نہیں تھی، دیوار کی خبر تھی کہ نہیں تھی، مکان کی خبر تھی کہ نہیں تھی، تم تو رسول اللہ میرے رسول کے علم کو ناپتے پھر رہے تھے، تم تو میرے رسول کی شان میں گستاخیاں کرتے پھر رہے تھے۔ صحابی رضی اللہ عنہ وارضہ فرماتے ہیں، سبحان اللہ، حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ، حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے مشہور جلیل القدر صحابی ہیں، اور حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں نعت شریف لکھا کرتے تھے، مسجد نبوی میں نعت شریف ممبر پر بیٹھ کر حضور فرماتے تھے، سنایا کرتے تھے ممبر پر بیٹھ کر، چادر مبارک حضور اپنے بچھاتے تھے ممبر پر، کہتے تھے حسان نعت شریف پڑھو۔ وہ حسان رضی اللہ عنہ واردہ ارشاد فرماتے ہیں، خلقت مبرئا من کل عیب، حدیث مبارک بخاری شریف، ممبر پر بیٹھ کر حضور کی موجودگی میں حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ واردہ نے فرمایا، خلقت مبرئا من کل عیب، اے اللہ کے محبوب، آپ پیدا ہوئے ہیں اس شان کے ساتھ پیدا ہوئے ہیں کہ ہر عیب سے آپ پاک ہیں۔ یہ عقیدہ صحابہ ہے، اور عقیدہ صحابہ وہی ہے جو قرآن میں ہے، عقیدہ صحابہ وہی ہے جو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تلقین فرمایا اور صحابہ نے اس کو سمجھا۔ خلقت مبرئا من کل عیب کانک خلقت کما تشاء، اللہ اللہ، حضور پرنور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں بات معمولی سی ہے کہ گفتگو کرتے کرتے آواز بلند ہو جائے، لیکن صحابہ کو فرمایا کہ اس کا خیال رکھنا یہ گستاخی نہ ہونے پائے، جن کا مقام اتنا بلند ہے، جن کا مرتبہ اتنا بلند ہے کہ اللہ رب العالمین ذرہ برابر بھی گستاخی اپنے رسول کی شان میں برداشت نہیں کر سکتا۔ اب تصور کرو کہ اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ صاحب رسول اللہ کی شان میں گستاخی اگر مسلمان کر لے، چلو بھئی دو چار کوڑوں کی سزا دے دو، نہیں، سزا کیا ہونی چاہیے، سزا کیا ہونی چاہیے؟
رب العالمين جل جلاله عما نوالو ارشاد فرمتا بالذين يؤذون رسول الله جو رسول اللہ کو ایزا دیتے ہیں رسول کے قلب کو تکلیف پہنچاتے ہیں شان رسالت میں گستاخی کرتے ہیں رب العالمین جل جلالہ عمن والو ارشاد فرماتا بالذین یوزون الرسول اللہ لہم عذاب علیم ان کے لیے بڑا دردناک عذاب ہے یعنی رسول اللہ کی شان میں گستاخی کرنے والا دیکھو ایک آدمی نے کہا میں خدا کو نہیں مانتا چھوڑو جی معاذ اللہ سمع معاذ اللہ نقل کفر کفر نواشد میں بتا رہا ہوں ایک آدمی نے کہا اللہ توبہ توبہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ہمیں اور آپ کو محفوظ رکھے تو کسی وقت کسی آدمی نے کہہ دیا یہ ہوتا رہتا ہے چھوڑو جی میں خدا خدا کو نہیں مانتا کلمہ کفر مسلمان نے اگر کہا مرتد ہو گیا پھر سمجھیے اس کو بڑا نازک مسئلہ ہے مسلمان نے اگر یہ کلمہ کہا مرتد ہو گیا بیوی نکاح سے خارج ہو گئی اس لیے کہ کلمہ کفر بکا خدا کا انکار کر دیا قاضی صاحب کی خدمت میں پیش ہوا قاضی صاحب نے کہا کہ بالکل کلمہ کفر ہے مرتد ہو گئے ہو تین دن کا موقع دیتے ہیں توبہ کر لو اس نے جھٹ کہہ دیا میں توبہ کرتا ہوں اللہ میری توبہ ہے کہ چلو کلمہ پڑھو نئے سرے سے توبہ کر لی چلو کلمہ پڑھو نئے سرے سے کلمہ شہادت بھی پڑھو کلمہ طیبہ بھی پڑھو کلمہ رد سب پڑھ کے چلو بھائی مسلمان ہو گئے جاؤ بھائی دوبارہ نکاح کر لو بات ختم ہو گئی توبہ قبول ہو گئی توبہ قبول ہو گئی ایک آدمی نے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی نالین شریفین کو اب مسئلہ سنیے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی نالین شریفین کو یہ کہا معاذ اللہ اسم معاذ اللہ نقل کفر کفر نباشد اللہ توبہ توبہ میں صرف سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں ورنہ تو یہ کلمہ ایسا ہے کہ کہتے ہوئے بھی زبان پر بھی آتے ہوئے نہیں آ سکتا لیکن بہر سمجھانے کے لیے مسئلہ تو بیان کرنا پڑتا ہے تاکہ لوگوں کو معلوم رہے لوگ ہوشیار رہیں کسی نے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی اس طرح سے کی حضور کے نعلین شریفین جو قدم شریف میں جو چیز استعمال کرتے ہیں چپل ہو یا کوئی بھی چیز تو اس کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے یہ کہا معمولی سے تھے ایسے تھے ویسے تھے معاذ اللہ توبہ توبہ نقل کفر کفر نباشت علماء فرماتے ہیں کافر ہو گیا کافر ہو گیا کہا صاحب وہ تو توبہ کر رہا ہے ان کا توبہ قبول نہیں ہوگی توبہ قبول نہیں ہوگی ان کا تو سزا کیا قتل کر دو حنفی علماء صحابہ تابعین فقہ حنفی کے پیشوا امام شافعیوں کے پیشوا احمد ابن حنبل حنبلیوں کے پیشوا امام مالک مالکیوں کے پیشوا توبہ قبول نہیں ہوگی مہلت نہیں دی جائے گی پکڑو گردن اڑا دو رسول اللہ اللہ کے محبوب کی شان میں ان کی کسی چیز سے متعلق ان کی ذات سے متعلق کسی بھی شان میں گستاخی کا مرتکب جو ہے وہ کافر و مرتد ہے اور اس کی سزا یہ ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے اس کو زندہ رہنے کا حق نہیں ہے اللہ رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ نے اسی فیصلے کو اس کی تائید اس طرح ہوتی ہے اب یوں سمجھیے میں اور تھوڑا سا اس کو بتاتا ہوں تاکہ آپ کے سامنے تمام حقائق سامنے آ جائیں ایک آدمی کا مدینہ شریف میں جھگڑا ہو گیا ان کا بھائی میرے کھیت میں پانی پہلے آنا چاہیے ان کا نہیں میرے کھیت میں پہلے آنا چاہیے تو مدینہ منورہ میں کوئی نہر تو بہتی نہیں چھوٹے چھوٹے نالے ہوتے ہیں
چشمے کے اس کے اس کے، ان سے پانی وغیرہ دیا جاتا ہے، چھوٹے چھوٹے نالے ہوتے ہیں، اسی کو آپ کہہ دیجیے نہر، چھوٹی سی نہر ہوتی ہے، ان سے پانی دیا جاتا ہے کھیتوں میں، تو پانی اس کے کھیت میں بھی آتا تھا، پانی اس کے کھیت میں بھی آتا تھا، وہ یہودی تھا اور یہ اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا، دونوں کا جھگڑا ہوا، مسلمان نے کہا کہ بھائی میں تو پہلے پانی لوں گا، ارے بھائی شروع سے معاملہ چلا آ رہا ہے، جھگڑا مت کرو، کہ نہیں پہلا میرا حق ہے، ارے بھائی فیصلہ کرا لو، اچھا چلو فیصلہ کرا لو بھائی، یہودی نے کہا، مدینے میں اس زمانے میں یہودی بھی رہتے تھے، اسلام کا ابتدائی زمانہ تھا، یہودی کافی تعداد میں رہتے تھے اور بڑے طاقتور تھے، بڑے زوراور تھے، مدینے کی تجارت ان کے قبضے میں تھی، اور سود خور قوم یہودی ہے، یہودیوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی لیے پھٹکار برسائی ہے کہ یہودی سود لیتے تھے، وَأَكْلِهُمُ الرِّبَا وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ، اور سود خور تھے، ان کو سود حرام کیا گیا تھا، تو سود خور قوم پر اللہ کی لعنت برستی ہے، غضب الہی نازل ہوتا ہے، تو یہودی نے کہا بھائی فیصلہ کرا لو، اور کہا میں فیصلہ کرانا چاہتا ہوں رسول اللہ حضور پر نور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، یہودی نے کہا بھائی میں ان کو نبی و رسول تو مانتا نہیں لیکن فیصلہ ان کا مانوں گا، یہ مجھے اطمینان ہے کہ وہ فیصلہ کریں گے، جو فیصلہ کریں گے وہ صحیح ہوگا، ہاں وہ میرے خلاف ہو یا تمہارے خلاف ہو میں مان لوں گا، چلو آ گئے سر، حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں رونق افروز تھے، دونوں کا معاملہ پیش ہوا، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے مقدمے کی سماعت فرمائی، اور سماعت فرمانے کے بعد ارشاد فرمایا کہ پہلا حق یہودی کا ہے، جاؤ یہودی کے حق میں فیصلہ دے دیا، بھائی پہلا حق تمہارا، اتنی دیر یہ استعمال کرے گا پانی اور اس کے بعد پھر تمہیں دے گا، فیصلہ فرما کر ارشاد فرمایا جاؤ باہر نکلے، وہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا، جو یہودی کو حضور کے دربار میں لے کر حاضر ہوا تھا، اس نے کہا کہ چلو حضرت عمر کے پاس چلتے، ان کا کیوں بھائی، ان کا حضرت عمر سے فیصلہ لیتے ہیں، ان کا اچھا چلو بھائی حضرت عمر سے ہی فیصلہ لے لو، یہودی نے کہا اچھا بھائی ٹھیک ہے چلو وہیں لے لو، چلو اب آپ نے دیکھا وہ مسلمان جو کہتا تھا اپنے آپ کو، لے کر آیا آپ یہودی کو پہلے حضور کے دربار اقدس میں، اور حضور نے فیصلہ کیونکہ اس کے خلاف کیا، اب وہ جا رہا ہے حضرت عمر کے پاس، حضرت ابوبکر کے پاس، حضرت عمر کے پاس، اب تلاش کر رہا ہے، پہنچ گیا حضرت عمر کے پاس، پہنچ گیا، کیسے آئے بھائی، یہودی نے کہا کہ جناب میرا اور اس کا وہ فلاں جگہ زمین ہے ہماری، اس پہ پانی پہ جھگڑا ہے، یہ باغیچے کو اپنے کھیت کو پانی پہلے دیتا تھا، میں پہلے دیتا، بھائی یہ جھگڑا ہے، پہلے کون پہلے کون، پہلے ہم دربار اقدس میں حاضر ہوئے، حضور پر نور صلی اللہ، کیا فیصلہ فرمایا، کہا حضور نے فیصلہ فرمایا میرے حق میں، کہا کہ تمہارا پہلا حق ہے، اتنی دیر تک تم پانی استعمال کرو اور اس کے بعد اس کو دے دو، اچھا پھر، کہا تو پھر اس نے یہ کہا کہ چلو حضرت عمر سے فیصلہ کرا لیتے ہیں، کہا اچھا اچھا میں بھی آتا ہوں، آپ تشریف رکھیں آرام سے، میں آ کے ابھی فیصلہ کرتا ہوں، حضرت عمر اندر تشریف لے گئے، تلوار لے کے آئے اور اس آدمی کی منڈی پکڑی، اور پکڑنے کے بعد تلوار لے کر زور سے گردن پہ مار کے گردن کاٹتے ہوئے کہا کہ یہ فیصلہ اس شخص کا ہے جو رسول اللہ کے فیصلے کو نہیں مانتا، یہ ہے فیصلہ، لوگوں نے کہا کہ حضرت، بعد میں لوگوں کو پتہ چلا کہ حضرت عمر نے ایک مسلمان کی گردن اڑا دی، حضرت عمر نے مسلمان کی گردن اڑا دی، کہا کہ نہیں،
हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार अक्दस में शिकायत पहुंची, उसके आदमी पहुंचे, उनका क़िसास का मुतालबा करो, एक जान के मार दिया तो जान के जिसको जिसकी जान ली है उसका क़िसास होगा या उसकी दियत होगी, यानी बदले में जान मारी जाएगी या फिर दियत देनी पड़ेगी, उसका बदला और तावान दियत। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में पहुंचे तो आयत उतर रही थी। हजरत उमर के इस फैसले पर आयत उतरी, रब्बुल आलमीन जल्ला जलालुहु अम्मा वल इरशाद फरमाता है, फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما। اے محبوب, آیت اتر رہی ہے, اللہ اللہ, حضور نے ارشاد فرمایا عمر کو بلواؤ, آیت اتری کہ اے محبوب ایمان والے ہو ہی نہیں سکتے جب تک دل و جان سے آپ کے فیصلوں کو تسلیم نہ کر لیں, تسلیم نہ کر لیں, اس کے لیے جھک نہ جائیں, دل بھی جھک جائے, عقل قربان کر دو, دل نثار کر دو, جان و دل نثار کر دو فیصلہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, ذرہ برابر بھی اگر گستاخی کا تصور آیا کہ فیصلہ نہیں مانتا تو اس کی گردن اڑا دینے کا قابل ہے۔ یہ ہے مقام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور کی عظمت, حضور کی بارگاہ کا ادب۔ قرآن مجید و فرقان حمید میں مقرر کیا۔ اب دیکھو, ایک آدمی نماز پڑھ رہا تھا, مسئلہ کیا ہے پھر ٹھنڈے دل سے سوچو, ایک آدمی نماز پڑھ رہا تھا, نماز پڑھتے پڑھتے ایک دو شخص مسجد میں اندر آ گئے, انہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں شاید, تو ان کا السلام علیکم, وہ نماز پڑھتے پڑھتے کہہ دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھئی کون سا برا جملہ کہا ہے, نماز نہیں ہوئی, ختم ہو گئی, نئے سرے سے دوبارہ دہراؤ۔ نماز میں گفتگو نماز کو باطل کر دیتی ہے, نماز کو فاسد کر دیتی ہے, نماز فاسد ہو گئی۔ اب اس آدمی کو چاہیے کہ نئے سرے سے دوبارہ نماز پڑھے۔ ایک آدمی آپ کے دروازے پہ پہنچا, آپ نماز پڑھ رہے تھے, اس نے کھٹکا کیا, جب کھٹکا کیا تو آپ نے کہا بھائی نماز پڑھ رہا ہوں اور ابھی نماز ختم کروں گا تو پھر آپ تشریف لے آئیے گا اندر۔ تو نماز پڑھ رہا تھا, نماز پڑھتے پڑھتے میں بات چیت کر لی, کسی عالم دین سے پوچھا, مسجد کے امام صاحب سے پوچھا, خطیب صاحب سے عرض کیا, مفتی صاحب سے پوچھا مسئلہ کیا ہے, کہنے لگے نماز میں کلام نماز کو فاسد کر دیتا ہے, دوبارہ نماز کو نئے سرے سے دہراؤ۔ صاحب چوتھی رکعت میں تھا, ان کا چاہے چوتھی رکعت میں تھے, چاہے تیسری میں تھے, اور چاہے دوسری میں تھے, اور چاہے پہلی میں تھے, نماز کو دہراؤ۔ وہ نماز ختم ہو گئی, وہ ختم ہو گئی, نماز میں کلام مفسد نماز ہے, یہ مسئلہ سب کو معلوم ہے, یہ معلوم ہے سب کو مسئلہ۔ لیکن مسئلہ بدل گیا, مسئلہ بدل گیا۔ اب یہ مسئلہ ان لوگوں کے لیے بدلا جو بڑی بے شرمی اور ڈھٹائی سے یہ کہتے پھرتے ہیں کہ ہم میں اور رسول اللہ میں کیا فرق ہے, بڑی بے شرمی اور ڈھٹائی سے کہتے ہیں کہ ذات پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بس یہی ہے جیسے معاذ اللہ چھوٹے بھائی کا اور بڑے بھائی کا ہے۔ معاذ اللہ, توبہ توبہ, مسئلہ بدل گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو آواز دی, وہ ستون کے پیچھے تھے, مسجد نبوی میں ستون تھے, کھجور کے تنے جو تھے ان کے ستون تھے, وہ ستون کے قریب کھڑے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے, اللہ کے محبوب نے تشریف فرما تھے ممبر پر, ممبر کے قریب محراب میں تشریف فرما تھے, حضور نے آواز دی, صحابی رضی اللہ عنہ وارداہ کو آواز دی, نہیں آئے, حضور خاموش رہے, گفتگو میں مصروف رہے, صحابہ رونق افروز تھے, درمیان میں کوئی بات تھی تو ان کو بلایا, بھائی فلاں کو بلاؤ, کوئی بات تھی اس کے متعلق معلوم کرنا ہو۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ آئے تو فرمایا کہاں تھے, آواز دی تھی تم آئے نہیں, ان کا حضور نماز پوری کر کے آیا ہوں, حضور نماز پوری کر کے آیا ہوں۔ اللہ اللہ, اب قرآن شریف سنو,
हदीस शरीफ की बात तो बाद में होगी, तो कुरान शरीफ से बात कर रहा था। रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु अम्मा नवालु इरशाद फरमाता है, अय्युहल लजीना आमनू, ऐ ईमान वालों, ऐ ईमान वालों, ईमान वालों से मुखातिब। बेईमान और बेअदब और गुस्ताख और बेअदब से अल्लाह मुखातिब नहीं है, ईमान वाले से मुखातिब है। रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु अम्मा नवालु इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूल इज़ा दआकुम। अगर नमाज पढ़ रहे हो और नमाज पढ़ने की हालत में रसूलुल्लाह याद फरमा रहे हो, आवाज दे रहे हो, जहां जिस हाल में नमाज में जिस जगह पर भी हो, सजदे में हो कि रुकू में हो कि तिलावत में हो, जिस जगह पर भी हो, उसी जगह को छोड़कर सीधे दरबारे मुस्तफा में पहुंचो। सजदे में हो उठो पहुंचो, सजदे में हो तो पहुंचो, सजदे में हो पहुंचो, रुकू में हो पहुंचो, अरे कुरान पढ़ रहे हो पहुंचो दरबारे मुस्तफा, पहुंचो पहुंचो, रसूलुल्लाह की आवाज पर लब्बैक कहो। सूरह अंफाल, कुरान मजीद फुरकान हमीद का ये सूरे अम्फाल है, तीसरा रुकू है। सूरे अम्फाल का तीसरा रुकू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूल, रसूल जब पुकारे इज़ा दआकुम, आवाज दो जवाब दो, इसलिए कि रसूलुल्लाह की पुकार पर जवाब देते हुए अगर हाजिर हो गए तो इसी में जिंदगी है और यही बंदगी है। लिमा युहयीकुम, अल्लाह अल्लाह। अच्छा तो अब मसला ये है, उलमा से पूछा साहब हाजिर तो हो गए फिर क्या होगा, वो जो नमाज थी छोड़कर गया था चौथी रकत में था उसका क्या होगा। मसला ये है, हुजूर की खिदमत में हाजिर हो, जो काम हुजूर ने बताया है उसको सुनो, जिसके करने का हुक्म दिया उसको पूरा करो, पूरा करने के बाद जब जहां से नमाज छोड़कर गए थे वहीं से फिर शुरू करके पूरी कर दो। जितनी देर तक दरबारे मुस्तफा में रहे इतनी देर तक अल्लाह के हुजूर में हाजिर रहे। अल्लाह अल्लाह, कुर्बान या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मकाम है आपका, क्या अजमत है। इसलिए उलमा फरमाते हैं कि जर्रा बराबर भी हुजूर की शान अक़दस में गुस्ताखी अगर है तो कुफर है। अब ये गुस्ताखी, लोग कहते हैं मुसलमान अगर गुस्ताखी करे चलिए साहब उसको मौत की सजा दे दे, लेकिन अगर कोई गैर मुस्लिम हुजूर पुर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी करे तो उसको जर्मनी भगा दो, जैसे मौजूदा हुकूमत ने किया, अमेरिका से डर कर यूरोपियन कम्युनिटी और यूरोपियन बिरादरी की खुशामद में अल्लाह नाराज़ होता है होने दो, रसूल नाराज़ होते हैं होने दो, अमेरिका राज़ी हो जाए, हमारी हुकूमत तो अमेरिका के टुकड़ों पर पल रही है, हालांकि वो आवाम के वोटों से बरसर इक़्तदार आई है लेकिन वो ये समझती है कि अमेरिका ही ने उसको शायद तख्त पर बिठाया है। पिछली हुकूमत जो थी वो भी यही करती थी, अमेरिका राज़ी हो जाए अमेरिका राज़ी हो जाए, मगर अमेरिका राज़ी नहीं हुआ, अमेरिका राजी कभी भी नहीं होगा। अमेरिका कभी भी ईसाई तुमसे मुसलमानों कभी भी राजी नहीं होगा, कयामत तक राजी नहीं होगा, इसलिए कि अल्लाह का फैसला अटल है।
العالمین فرماتا ہے کہ یہ یہودی نصرانی تم سے راضی ہو جائیں گے اگر تھوڑی بہت خوش آمد کر لو، تھوڑا بہت رواداری کر لو، تھوڑا بہت سیکولر بن جاؤ، تھوڑا بہت لبرل سیکولر بن جاؤ، تھوڑا بہت یہ بھی کہہ دو ان کو خوش کرنے کے لیے، جیسے پہلے وزیر اعظم نے کہا اور موجودہ وزیر اعظم کہہ رہی ہے، پہلا وزیر اعظم کہہ رہا تھا، موجودہ وزیر اعظم کہہ رہی ہے کہ ہم فنڈامنٹلسٹ نہیں ہیں، ہم فنڈامنٹلسٹ نہیں ہیں۔ فنڈامنٹلسٹ کس کو کہتے ہو بھائی؟ فنڈامنٹلسٹ اس کو کہتے ہیں جو صافہ باندھتا ہے، فنڈامنٹلسٹ اس کو کہتے ہیں جو داڑھی رکھتا ہے ایک مٹھی، فنڈامنٹلسٹ اس کو کہتے ہیں جو مسجد جاتا ہے، فنڈامنٹلسٹ اس کو کہتے ہیں جو ٹوپی پہنتا ہے۔ اچھا تو فنڈامنٹلسٹ ہے وہ مسلمان جو صافہ باندھتا ہے، فنڈامنٹلسٹ ہے؟ ہاں فنڈامنٹلسٹ ہے۔ اف ہی از ویئرنگ ٹربن دین ہی از فنڈامنٹلسٹ، اگر وہ صافہ باندھ رہا ہے ویئرنگ ٹربن دین ہی از فنڈامنٹلسٹ، اف ہی از ویئرنگ کیپ دین آلسو ہی از فنڈامنٹلسٹ، اگر ٹوپی پہن رہا ہے تب بھی فنڈامنٹلسٹ، اف ہی از گوئنگ ٹو دی ماسک وزٹنگ ماسک دین آلسو ہی از فنڈامنٹلسٹ، تب بھی وہ فنڈامنٹلسٹ۔ اچھا تو سکھ بھی صافہ باندھتا ہے وہ کیا ہے؟ نہیں وہ ہمارا ہے، سکھ ان کا ہے، وہ سکھ ان کا ہے، اور جو صافہ باندھتا ہے مسجد جاتا ہے وہ مصطفیٰ کا ہے، غلام ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اپنی غلامی سند غلامی کو، داڑھی کو، مسجد کو، ٹوپی کو، صافے کو ہر وقت لیے پھرتا ہے، دکھاتا ہے، بتاتا ہے، غلامی رسول کا اعلان کرتا ہے۔ تو امریکہ کہتا ہے فنڈامنٹلسٹ ہے، اور سکھ اگر صافہ باندھ لیتا ہے، ہندو پنڈت اگر پگڑی باندھ لیتا ہے تو امریکہ کا کوئی نقصان نہیں ہے، دشمنی ساری مسلمانوں سے ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ بھئی امریکہ کو خوش کر لو گے